हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में एक आदमी रहता था। ये काफ़ी शरीफ और नेक बंदा था। ये सारा सारा दिन इबादत में मशगूल रहता और अपने परवरदिगार से दुआएं करता रहता कि आए परवरदिगार, मैं काफ़ी कमज़ोर और लाचार बंदा हूँ, मुझे दूसरों का मुताज न कर। अब मेरे में इतनी ताकत नहीं रही कि मैं घोड़े और गधों पर बोझ लाद कर अपनी ज़िंदगी चला सकूँ। अब मैं आपसे मुँह से ही मांग सकता हूँ, पर मुझ में इतनी ताकत नहीं है कि मैं मुशक्क़त कर सकूं। अब इसका ये विर्द हर जगह पर मशहूर हो चुका था, क्योंकि ये सुबह से लेकर शाम तक यही विर्द करता रहता था। लोग कहते कि ये और बंदा है जो कहता है मेहनत भी ना करूं और रोज़ी भी मिलती रहे। अब इसे मेहनत किए बगैर रोज़ी कैसे मिलेगी। अब पैगम्बर खुदा को देख लें, जिनसे चरिंदों परिंद और पहाड़ भी मुतासिर होते हैं, पर वो भी बगैर मुशक्क़त किए रोज़ी नहीं कमा पाते। और इसे देखो, ये बंदा कहता है कि मैं बगैर मेहनत मजदूरी किए घर बैठे खाता रहूं। लोग इस पर काफ़ी बातें कसते रहते थे और कहते कि ये चाहता है इसे बैठे बैठे कोई ऐसा ख़जाना हाथ लग जाए जिससे इसकी ज़िंदगी सुकून से गुजरे। पर इसे लोगों की बातों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था और ये अपनी इबादत में मशगूल रहता था। जब इसने देखा इसकी दुआओं से कुछ नहीं बन रहा तो इसने रोने की हद कर दी। ये परवरदिगार के आगे ज़ारो कतार रोने लग गया। इसका रोना परवरदिगार से भी नहीं देखा गया और उसकी रहमत को जोश आया। अचानक इसके घर का दरवाज़ा खुला और एक गाय भागती हुई अंदर आ गई। इसने जैसे ही गाय को देखा तो बेसाख्ता बोल उठा कि मेरे परवरदिगार ने मेरी दुआ सुन ली है और उसने मेरे लिए गाय भेज दी। इसने गाय को ज़िबा कर दिया और किसाब को ले आकर बोटियाँ कराने लगा। अब गाय का मालिक गाय को ढूंढता हुआ इसके पास आ निकला। इसने जैसे ही गाय को देखा तो किसाब इसकी बोटियाँ बना रहा था। गाय के मालिक ने कहा, अरे जालिम, तुमने मेरी गाय को ज़िबा कर दिया, तुम्हें कुछ तो हया आती। इसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा था, तुमने मेरी गाय को ज़िबा कर डाला, तुम्हें इस पर ज़रा भी तरस ना आया। गाय के मालिक की बातें सुनने के बाद ये कहने लगा कि मेरे परवरदिगार ने मेरी दुआ कबूल कर ली है। मैं काफ़ी अरसे से दुआ मांगता रहता था कि आए परवरदिगार, मेरे लिए गैबी रिज़्क भेज, और उसने मेरी बरसों की दुआ आज कबूल कर ली। उसने मेरे पास गाय भेज दी और मैंने ज़िबा कर दिया। अब गाय के मालिक को इस पर काफ़ी गुस्सा आने लगा। उसने इस पर हाथों और लातों की बरसात कर दी। इसको मार मार कर पैगम्बर खुदा हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास ले आया। यहाँ आकर इसने कहा कि ऐ पैगम्बर खुदा, मेरी गाय गुम हो गई थी। मैं ढूंढता हुआ जैसे ही इसके घर गया तो इसने मेरी गाय को ज़िबा कर दिया और किसाब इसकी बोटियाँ बना रहा था। अब वहाँ पर काफ़ी लोग मौजूद थे। सब ने गाय के मालिक के हक़ में बातें करना शुरू कर दी। फिर पैगम्बर खुदा ने कहा कि तुम अपने बारे में कुछ कहोगे। तो वो बंदा कहने लगा जिसने गाय को ज़िबा कर दिया था कि आए खुदा के पैगम्बर, आपको तो मालूम है मैं बरसों से अपने परवरदिगार से दुआएं मांगता रहा कि मुझे गैब से रिज़्क अता फरमा, और उसने मेरे पास आज एक गाय भेज दी। रब ने मेरी दुआ कबूल कर ली, इसमें मेरी क्या गलती है। अब ये बंदा मुझे शैतान की तरह कोस रहा है और कसूरवार ठहरा रहा है। फिर ये आसमान की तरफ देखने लगा और कहने लगा कि ऐ परवरदिगार, मुझे आप इस दलदल से निकाल दो और मेरा आखिरी सहारा आप ही हो। गाय का मालिक कहने लगा कि आसमान की तरफ क्या देखते हो, तुम्हें लगता है कि तुम परवरदिगार के बंदों को धोखा देकर बच जाओगे। ये दोबारा दुआ मांगने लगा। इसने अपनी पेशानी को ज़मीन के ऊपर रख दिया और परवरदिगार से कहने लगा कि ऐ रब, मुझे तुम रुस्वा न करना, अब मेरा सहारा तुम ही हो और ये बंदा मुझे जलील किए जा रहा है। बेशक तू गैबों को ढांपने वाला है और इस नाजुक सूरत हाल में मेरी मदद फरमा। फिर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इस बंदे से कहा कि तुम अपनी सफाई में कुछ कहना चाहोगे। तो ये बंदा कहने लगा कि ऐ पैगम्बर अलैहिस्सलाम, यहाँ के लोग मुझे काफ़ी अरसे से जानते हैं। मैंने कभी चोरी चकारी नहीं की और ना ही किसी को धोखा दिया। मेरा ये काफ़ी बरसों से मामूल रहा है कि मैं परवरदिगार से दुआ करता हूँ कि मुझे बग़ैर मुशक्क़त के रोज़ी अता कर, और मेरे परवरदिगार ने मेरी दुआ कबूल कर ली। ये गाय मेरे घर के अंदर घुस आई और मेरी आंखों में नूर आ गया कि मेरी दुआ कबूल हो गई। फिर मैंने इस गाय को ज़िबा कर दिया। पता नहीं ये बंदा कहाँ से रोता हुआ मेरे पास आ गया और कहने लगा कि ये गाय मेरी है। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम मुझे ऐसी कोई माकूल दलील दो जिसकी बुनियाद पर तुमने गाय को ज़िबा कर डाला। अब तुम्हारी बातों से ये मालूम होता है कि वो गाय ना ही तुम्हें इसके मालिक ने दी थी और ना ही तुमने इसको खरीदा था। दुआ मांगने वाले की आंखों में आंसू आ गए और कहने लगा
کہ اے پیغمبر خدا آپ بھی دوسرے لوگوں کی طرح باتیں کرنے لگ گئے ہو۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہنے لگا کہ اے پروردگار تو پیغمبر علیہ السلام کو روشنی دکھا اور حقیقت سے آگاہ کر۔ پھر یہ زار و قطار رونے لگا، یہ ایسے رونے لگا کہ اس کی آواز میں کافی درد تھا۔ دوسرے لوگوں کے ساتھ حضرت داؤد علیہ السلام بھی اس کے رونے پر موم ہو گئے، اور پھر حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کا فیصلہ میں کل تک کروں گا۔ پھر آپ علیہ السلام اپنے حجرے میں چلے گئے۔ وہاں پر جا کر آپ علیہ السلام نے پروردگار سے دعا فرمائی کہ مجھے حقیقت سے آگاہ کر۔ پھر رب نے سارے رازوں سے پردہ اٹھا دیا اور آپ علیہ السلام کو حقیقت پتہ چل گئی۔ جیسے ہی صبح ہوئی تو حضرت داؤد علیہ السلام نے ان دونوں کو اپنے پاس بلایا اور بلا کر گائے کے مالک سے کہا کہ تم اس بندے کو معاف فرما دو۔ گائے کا مالک کہنے لگا کہ میں اس کو کیوں معاف فرماؤں، اس نے میری گائے کو ذبح کر ڈالا ہے، آپ فیصلہ کرنے کی بجائے مجھے کہتے ہیں کہ اسے معاف کر ڈالوں۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ حق کے تعالیٰ نے تمہارے رازوں پر پردہ ڈال رکھا ہے، اس لیے بہتر ہے کہ تم اسے معاف فرما دو۔ دوسری بار حضرت داؤد علیہ السلام نے اس سے کہا کہ بہتر ہے کہ تم اسے معاف کر دو اور اپنا تمام مال و دولت اس کے حوالے کر دو، کیونکہ حق کے تعالیٰ نے تمہاری پردہ پوشی کر رکھی ہے، اگر وہ زہر ہو گئی تو تم ظالم قرار پاؤ گے۔ گائے کے مالک نے جیسے یہ بات سنی تو اس نے اپنے سر پر خاک ڈالنا شروع کر دی اور اپنا گریبان پھاڑ کر کہا کہ اے حضرت داؤد علیہ السلام، مجھے لگتا ہے کہ آپ اپنے حواس میں نہیں ہیں اور مجھ پر آپ علیہ السلام نے ظلم کی برسات کر دی ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اسے اپنے پاس بلایا اور بلا کر کہا کہ اے بدبخت انسان، تم باز آ جاؤ، یہ نہ ہو کہ یہ تمہاری ہلاکت کا باعث بن جائے۔ پھر حضرت داؤد علیہ السلام نے اس کو تیسری بار کہا کہ تم اپنا اہل و عیال بھی اس کے حوالے کر دو۔ اب یہ آدمی اپنا سر پتھروں سے پھوڑنے لگا۔ وہاں پر تمام لوگ حضرت داؤد علیہ السلام کا یہ فیصلہ سن کر کافی پریشان ہونے لگے کہ اللہ کا پیغمبر یہ کیسا فیصلہ دے رہا ہے۔ وہاں پر ایک دو آدمیوں نے حضرت داؤد علیہ السلام سے کہا کہ آپ اس آدمی پر ظلم کیوں کر رہے ہیں، جبکہ جس نے گائے کو ذبح کیا ہے آپ نے اس کو رہا کر دیا ہے، جس کی گائے ذبح ہوئی ہے اور اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ سارا دھن و دولت اس آدمی کو دے دو جس نے اس کی گائے کو ذبح کیا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے لگتا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ حقیقت سے پردہ اٹھایا جائے۔ حضرت داؤد علیہ السلام ان سب کو دریا کے کنارے لے آئے۔ یہاں پر ایک درخت اتنا گھنا تھا کہ اس کے اوپر سے سورج کی کرنیں زمین پر بھی نہیں پڑتی تھیں۔ آپ علیہ السلام نے یہاں آ کر فرمایا کہ اس جگہ کے نیچے ایک شخص کو قتل کیا گیا تھا اور وہ چھری جس کے ساتھ اس کو ذبح کیا وہ بھی اس کے اندر موجود ہے، کیا آپ جانتے ہیں اس کو قتل کس نے کیا تھا؟ لوگ کہنے لگے کہ نہیں اللہ کے پیغمبر۔ تو پھر آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اسی گائے والے نے اپنے مالک کو قتل کر ڈالا تھا، مالک نے اس کو بطور غلام خریدا ہوا تھا اور اس نے اس کو قتل کر کے زمین کے اندر دفنا دیا اور اس کی ساری دھن و دولت اس نے خود اپنے پاس رکھ لی اور اس کے بچے دانے دانے کو محتاج ہو گئے۔ کیا آپ لوگوں کو معلوم ہے یہ بندہ کون ہے جس نے اس کی گائے کو ذبح کیا ہے؟ لوگ کہنے لگے کہ نہیں۔ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اس کا والد اس زمین کے اندر دفن ہے، اس بے رحم آدمی نے اس کو مار ڈالا تھا جو کہ اب یہ کہتا ہے کہ اس نے میری گائے کو ذبح کیا ہے، جبکہ گائے کو ذبح کرنے والا بے قصور ہے۔ اب میں نے اپنا فیصلہ شریعت کے مطابق سنا دیا ہے۔ جیسے ہی کھدائی ہوئی تو زمین کے اندر سے ایک کھوپڑی اور اس کے ساتھ چھری نکلی، چھری کے اوپر اس کا نام درج تھا جس نے قتل کیا تھا۔ پھر وہاں پر جتنے بھی لوگ موجود تھے سب نے اپنے سروں سے ٹوپیاں اتار کر ننگے سر آپ علیہ السلام کے پاس چلے آئے اور آ کر کہنے لگے کہ ہمیں معاف فرما دیجئے، ہم بلا شک فطری طور پر نبینا ہو گئے تھے، آپ علیہ السلام ہمیں معاف فرما دیجئے۔ پھر آپ علیہ السلام نے اسی چھری کے ساتھ اس کی گردن اڑانے کا فیصلہ سنا دیا۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔